दुनिया में इंसान ने देखें कम व पेश 18,000 मखलूक़ात हैं और दुनिया में एक इंसान एक ऐसी मखलूक है जो बड़ी तकलीफ इसने उठाई है। तो मैं ये इंसान की जो नफ्सियात है वो आपको बताने लगा हूं कि इंसान चाहता है कि उसे गाड़ी मिले, मकान मिले, ज़ाती मकान मिले, रिहाइश हो, रोटी, जो इंसान की बुनियादी ज़रूरत है वो पूरी हो और दिल की तमन्नाएं जो जायज़ हैं पूरी हो। तो एक अमल है, देखिए ये रमज़ान का जो चांद देखकर एक अमल मैं आपको बताना चाहता हूं ना, ये तो ठीक है, लेकिन अगर आप एक जिंदगी में अमल बना लेना, चांद जब भी तुमको नजर आए, रमजान का हो या किसी और महीने का, पहली तारीख हो या कोई भी तारीख हो, एक मैं जिंदगी का गुर आपको दूंगा। अगर आप उस पर अमल कर गए तो अल्लाह के फजल और करम से दौलत की बारिश ना आपने देखी तो मुझे कहना, अब मैं ये नहीं कहता कि आप प्राइम मिनिस्टर बन जाओगे या वजीर आजम बन जाओगे, ये नहीं कहने का, हो सकता है तुम उससे भी ज्यादा ताकतवर हो अपनी जिंदगी में, यानी तुम्हारे पास हर चीज मौजूद हो, तुम्हारे हालात ठीक हो, तुम्हारा घर अपना हो, अगर मिसाल है नौकरी भी तुम लगे हुए हो तो फिर भी घर अपना हो, और नौकरी कई लोग नहीं लग पाते, इंटरव्यू में नाकाम हो जाते हैं, यानी उसमें भी कामयाबी हो, इम्तहानात में कामयाबी हो, जिंदगी में लोग इज्जत करें, तो एक चांद का अमल है। और उसकी इजाजत जो होगी ना, वो याद रखना, वीडियो जो मेरी ये बात जो मैं कर रहा हूं सुनो, आगे करोगे फिर इजाजत नहीं है। पूरी जिंदगी का एक नुस्खा है। तो बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक बार दरूद पढ़ें सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और ये जो दरूद आपको लिखा हुआ नजर आ रहा है, हर वीडियो में तकरीबन बताता हूं, ये मैं पढ़ता रहता हूं, मेरा ये यानी मेरी तस्बीहात में ये शामिल है। तो मैं चाहता हूं कि आप भी दरूद पढ़ें और दुनिया व आखिरत आपकी बेहतर हो। तो जब आपको रमजान का चांद नजर आए ना, एक बड़ा जबरदस्त वजीफा है, वो मैं आपको बताता हूं। कोई परेशानी जिंदगी में आपको नहीं रहेगी। बंदा इसी बात पर, लोग इसी बात पर ही यानी दुख में रहते हैं कि काश हमें हक हलाल अल्लाह ताला अता करे, हमारे दुख दूर हो, हम किसी से फ्रॉड ना करें, किसी की चोरी ना करें। लेकिन वो बात है ना कि गुर्बत कुफर तक ले जाती है, तो चोरी फिर ये तो फिर मामूली चीज हो गई ना। तो बात करने का मतलब यह है कि अगर अल्लाह आपको इतना अता करे कि आपकी कमियां खत्म हो, चांद को देखकर एक अमल है। देखें रमजान के चांद का वजीफा मैं आपको बताता हूं, लेकिन एक आम जब भी आप गुजर रहे हैं, अपने छत पर गए हैं, बाजार में जा रहे हैं, होता है ना कभी नजर आ जाता है चांद। कई बार आपने देखा होगा भाई, आप गुजर रहे हैं, चांद निकला हो या बड़ा हो छोटा हो, जब चांद नजर आए एक खास अमल है। आपने अपनी जुबान में, पश्तो बोलते हो, हिंदी बोलते हो, सिंधी बोलते हो, कौन सी है, उर्दू बोलते हो, पंजाबी बोलते हो, अपनी जुबान में दिल में एक चीज सोचनी है, कभी तुम नहीं दुख देखोगे। ये इंशाल्लाह अगर अल्लाह चाहे तो गारंटी है। तो दुनिया में बंदे की जो परेशानियां ना, वो अल्लाह से मांगने से हमेशा खत्म होती हैं। याद रखना कि जब बंदा अल्लाह पर सुपुर्द करता है ना, है सुपुर्द है तेरे तू रब है मेरा, करम कर दे मौला मैं बंदा हूं तेरा, तो फिर कभी उसको कमी नहीं लगती। तो रमजान का चांद नजर आ जाएगा, बहुत बहुत आपको मुबारक हो आज इंशाल्लाह। तो नजर आते ही आपने एक अमल करना है, चांद देखकर एक सूरत में आपको कुरान की बताता हूं, 27 बार पढ़े, और रिज़्क की बारिश फिर ना हुई तो कहना। और एक इसके अलावा भी एक अमल है, जब भी चांद नजर आए अपनी जुबान में दिल में एक चीज सोच लिया करो, कभी रिज़्क की कमी नहीं होगी इंशाल्लाह। गाड़ी, जाती मकान, पैसा, शादी, दिल की तमन्नाएं, मुरादें, पर यानी बंदे के दिल में यानी सैकड़ों सालों से, हालांकि सैकड़ों साल बंदे की उम्र भी नहीं होती, लेकिन वो शायर की जुबान में बंदा कहे कि यार सदियां हो गई हमारी ख्वाहिश पूरी नहीं होती, तो उसी हिसाब से जो बंदे के दिल में कई मुद्दतों से ख्वाहिशें बंद पड़ी हैं, अल्लाह पूरी फरमाएगा, अल्लाह पूरी फरमाएगा, अल्लाह पूरी फरमाएगा। अमल बताता हूं, गुजारिश है इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर अगर नए हैं चैनल सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन करें, ताकि आपको हमारी हर वीडियो बर वक्त मिलती रहे। वीडियो को शेयर करने वाले को और लाइक करने वाले को और एक कमेंट लाजमी करना है, करने वाले को अमल की इजाजत है। कहां से आप हमें देख रहे हैं बता दीजिएगा, ये अमल की भी इजाजत होती है और हमारी आपसे मोहब्बत बढ़ती है, आपका नाम हमारे जहन में रहता है
اور جب بھی دعا ہوتی ہے آپ کا نام حضرت صاحب کی محفل میں پکارا جاتا ہے۔ تو ایک عمل آپ کو بتاتا ہوں۔ سب سے پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جب آپ کو چاند نظر آئے، جو کہ میں ہر وظیفے میں بتاتا رہتا ہوں کہ یہ چاند دیکھنے کی دعا ہے، اس کو لازمی پڑھ لینا، 3 بار پڑھنا۔ اس کے بعد میں آپ کو وہ سورت بتاتا ہوں جو 27 بار آپ نے پڑھ لینی ہے، اور وہ قرآن کی سورت ہے سورہ قدر۔ میں تلاوت کرتا ہوں، چپ کر کے آنکھیں بند کر کے سنیں۔ ایک آدھا منٹ کی ویڈیو، یہ آدھا منٹ کی جو ویڈیو کا ٹائم ہے لگے گا، صرف آدھا منٹ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر سلام ہے حتی مطلع الفجر۔ ایک مرتبہ پھر سن لیں، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر سلام ہے حتی مطلع الفجر۔ حصول برکت کے لیے ایک مرتبہ پھر سن لیں، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر سلام ہے حتی مطلع الفجر۔ بڑے وظائف ہیں۔ یہ جو میں نے سورت آپ کو سنائی ہے، یہ سورت القدر ہے، جو اس طرح تو سورہ کوثر کے بھی وظائف ہیں، اور جنتی کلمہ ہے جی، جنت کا جو خزانہ ہے، لا حول ولا قوت الا باللہ، بڑے وظائف ہیں۔ لیکن یہ جو وظیفہ جو آپ کو بتا رہا ہوں نا، انشاءاللہ آپ کو اللہ تعالیٰ، یہ دیکھیں رمضان میں ہی ہے نا 27ویں کی رات لیلۃ القدر کی، تو چاند آپ جب دیکھو گے نا تو یہ عمل کرنا۔ اور جو آپ کو میں ایک سدا بہار کا عمل بتانے لگا ہوں، ہے جی، بڑے خوش قسمت ہے جو یہاں تک مجھے سن کے آئے ہیں۔ چاند کو جب دیکھو، بچپن میں مجھے یہ بات پتہ لگی، اور اس کے بعد کوئی مجھے پریشانی نہیں ہوئی۔ بچپن میں مجھے کھلونا بھی چاہیے ہوتا، مل جاتا، یعنی یہ عمل کی وجہ سے، یہ سوچ کی وجہ سے۔ چاند جب بھی تم دیکھو نا، گزر رہے ہو، یہ بندے کو چاند نظر آ گئے، چاہے وہ چاند کی ہو سکتا ہے 14ویں تاریخ کیوں نہ ہو، چاند جب نظر آئے نا، ایک سوچ لایا کرو دل میں، اے چاند، بولنا نہیں ہے، بے شک دل میں سوچ لو، بولنا ہے بے شک بول لو، لیکن دل میں سوچ لو، اے چاند، تو اور میں اللہ کی مخلوق ہے۔ نظر آ رہا ہے کوئی نہیں میری بات؟ سن رہے ہیں؟ میں نے کہا نظر آ رہا ہے، میری بات سن رہے ہیں نا؟ کئی لوگ کہتے ہیں چاند، اللہ تعالیٰ خیر کرے، یہ کیوں ہم سوچتے ہیں کہ ہم شرک نہ کر بیٹھے، کوئی چاند سے ہی نہ مانگنا شروع کر دیں، دینے والی ذات رب کی ہے۔ اے چاند، تو بھی اللہ کی مخلوق ہے اور میں بھی اللہ کی مخلوق ہوں، اور تو اللہ کے حکم سے چمک رہا ہے۔ جو بھی وجوہات ہے سائنسی، اس کو چھوڑیں، اور میں اللہ تعالیٰ سے، پھر آپ اللہ سے مخاطب ہوں، مولا یہ چاند، اس کے طفیل مجھ پر کرم کر دے۔ اور یہ جو چاند ہے جب تک یہ رہے گا، یعنی ہوتا ہے نا کہ آخری تاریخوں میں یہ ختم ہو جاتا ہے اور پھر دوبارہ نکلتا ہے، تو یا اللہ جب تک یہ رہے گا میری خیر کرنا ہے۔ تو اس سے ثابت ہوا کہ چاند جب غروب ہو گیا یا جب 1-2 دن کے لیے غائب ہو جاتا ہے تو پھر خیر نہ ہو، نہیں، خیر ہی ہوگی۔ جب نیا نکلے پھر دعا کرو۔ تمہاری زندگی میں کبھی پریشانیاں ہوئیں تو بتانا، لیکن یہ جو رمضان شریف کا چاند آپ دیکھ کر عمل کرو گے، یہ لیلۃ القدر۔ ایک بار پھر سورت سن لیں، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر سلام ہے حتی مطلع الفجر۔ یہ جو سورہ قدر ہے، اس کو آپ نے 27 بار پڑھ کے نا، پہلے چاند دیکھنے کی یہ دعا نظر آ رہی ہے، پڑھ لیں، اس کے بعد 27 بار یہ سورۃ القدر پڑھیں، اور پھر دعا کریں گڑ گڑا کے رب سے،
مولا رمضان شروع ہو گیا. مولا رمضان میں تو ویسے بھی تو رزق عام کر دیتا ہے اور اس میں ویسے بھی رزق بڑھ جاتا ہے. رمضان کا چاند دیکھ کر میں تجھ سے دعا کرتی ہوں یا کرتا ہوں, آپ ہماری بہن ہیں, بھائی ہیں, یا اللہ میرا رزق اتنا دے کہ اگلے رمضان تک مجھے کوئی کمی نہ آئے, اور پھر جب اگلا رمضان آئے گا پھر دعا کر لینا. ساری زندگی انشاءاللہ تعالیٰ جو تمہاری دل کی حاجتیں میرا رب پوری فرماتا رہے گا انشاءاللہ. 27 بار سورہ قدر کی تلاوت کریں, دعا کریں. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.